क्या वजह थी? मेरा दिल अब वो कहते हैं ना भर चुका है, लिहाजा में नताइज अब मेरे लिए मीनिंगलेस हो गए हैं। मरवत साहब, आपकी मोहब्बत इमरान खान से बहुत ज़्यादा हमने देखी है। अब इमरान खान साहब को जिस तरीके से रख दिया गया है, हुकूमत ने बड़ी धमकियां भी लगाई गई। अभी एक पार्लियामेंटेरियन कह रहा था फांसी देनी चाहिए इमरान खान साहब को। अब तो आप कौन कह रहा था? शाइस्ता जदून, ये मुस्लिम लीग नून की रहनुमा हैं, MNA हैं। तो क्या समझते हैं कि जिस तरीके से अब ये रवैया चल पड़ा है, इसमें अब आपकी मोहब्बत कहाँ खड़ी है खान साहब के साथ? देखिए, इस तरह के बयानात की तो मैं मजम्मत करता हूँ कि सियासी लीडरों की फांसियों के मुतालबे हो, वो भी पार्लियामेंटेरियन की ज़बान से अच्छे नहीं लगते हैं। बाकी जो हैं खान साहब में एक खूबी है, जिस दिल में उनके लिए मोहब्बत होती है वहाँ मोहब्बत की बेखनी के लिए खान के प्यादे दौड़े पड़ते हैं। आपके दिल में कौन कौन है सर? मैं पत्थर दिल हो चुका हूँ। 9 मई के बाद हमने देखा था कि जो है मुश्किल टाइम जब PTI पे आया था तो आपने जो है सहारा दिया था। उस टाइम कोई भी निकलने वाला नहीं था, अब फिर मुश्किल टाइम आ गया तो क्या आप दोबारा PTI का या इमरान खान साहब? मैं मुश्किल टाइम के लिए मैंने ठेका लिया हुआ है, अपना काम करें। ये तो 9 मई के बाद जिसको चपेड़ लगती थी पार्टी छोड़ जाता था, जिसको 2 दिन जेल या टार्चर हो जाती थी वो आगे कहता था 9 मई की मजम्मत करता हूँ। क्या ख्याल है कि मैं इन चीज़ों से नहीं गुजराऊंगा? लेकिन आज भी मैं ये कहता हूँ 9 मई को ये लोग किधर थे जो अभी हल्क पाड़ के चिल्ला रहे हैं हम ये करेंगे हम वो करेंगे। लेकिन अगर क्रैकडाउन होता है इनकी गर्द भी आपको नजर नहीं आएगी। आपके बारे में सर ये कहा जाता रहा है कि आप विकेट के दोनों तरफ प्ले करते रहे, ये इल्जाम लगता रहा है। इसको लानत भेजता हूँ हर उस शख्स पे जो ये इल्जाम लगाता है। आपको लगता है कि पानी के सर जी, आप समझते हैं कि पानी की बहनों की वजह से उनको अभी नुकसान हुआ, जिस तरह के जो बयान आया? बात सुनो, मेरा मौक़िफ़ डंके की चोट पे होता है। पहले मैं खान के साथ था, PTI के साथ था, जब इन्होंने निकाल दिया अब नहीं हूँ, तो इसमें दोनों विकेटों की बात क्या हुई? अच्छा, आप चप नहीं होती है, पहले था अब नहीं हूँ तो रखे। आप मान रहे हैं पहले थे? आपके हल्के के जो लोग आपके साथ थे, आप पहले PTI के साथ था, पहले तो शेव जो है ना जरा साफ किया करो। सवाल जो है समझ आ भी गई है, लेकिन मेरे ख्याल में तुम्हें शरारत का कीड़ा कुछ बड़ा है। ये बताइए कि आपके हल्के के जो लोग पहले आपके साथ थे, उनसे उन लोगों की आपसे तवक्कुआत थी, आप उनमें जाते हैं, क्या कुछ उनका? हाँ, मेरे हल्के के लोगों की तवक्कुआत थी, आप सब सुन लें। PTI का बहुत शुक्रिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। मेरे ऊपर खैबर पख्तूनख्वा में 37 केसेस बने थे, PTI को उठाने के चक्कर में एक भी केस इन्होंने ख़त्म नहीं किया, बाकी उन्होंने अपने सब केसेस ख़त्म किए। मैं आज भी तारीख़ भुगत रहा हूँ, खैबर पख्तूनख्वा जाता हूँ। PTI का शुक्रिया जिसके लिए मेरा घर गिरा, जिसके लिए मुझ पर पर्ची हुई, जिसके लिए मैं जेलों में गया। मुझे इन्होंने ADP में कख नहीं दिया है, क्योंकि बहुत बड़ा दुश्मन हूँ मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। PTI वाले ये भी सुन ले, और न मुझसे मिन्नत हो सकती है। ये ज़्यादती अगर है तो मेरे हल्के के अवाम के साथ है, न मैं पैसों के लिए फंड के लिए। अगर मैं ये फंड और पैसों के और इख्तियारात के चक्कर में होता तो मैं PTI वालों की खुशामद करता। लानत भेजता हूँ मैं खुशामदियों पे, और न मैं खुशामद कर सकता हूँ। हक बोलूँगा, सच बोलूँगा, चाहे खान का मूड ऑफ होता है, खान की बहनों का ऑफ होता है, मुझे इसकी परवाह नहीं है, लेकिन मैं सच बोलूँगा। और सोशल मीडिया एक दफ़ा फिर लग जाएगा अलम गलोच में। ये तो प्रोग्राम बढ़ जाएगा ऐसे। आगे बोलो। जब आप यहाँ से आप पार्लियामेंट के, आपने कहा 10 दिनों के अंदर बहुत सी बड़ी डेवलपमेंट्स होने वाली है सर, उस डेवलपमेंट में क्या PTI के लिए कोई रिलीफ भी हो सकता है? देखिए, मैं आपको सिर्फ सबको एक बात बताता हूँ, पूरा पाकिस्तान सुन ले। अगर PTI पे क्रैकडाउन होता है तो ये मेरी ये अल्फाज याद रखें, जो लोग आज बड़ी बिड़के मार रहे हैं, खुदा की कसम इनकी गर्द भी आपको नहीं मिलेगी। बुज़दिली और डर, इसका कोई इलाज नहीं है।
اور آج پی ٹی آئی اگر اس مقام پہ پہنچی ہے تو واحد وجہ جو ہے وہ بزدلی ہے اور ڈر ہے، جس کی وجہ سے یہ خان کو رہا کرنے کی تحریک اور حقیقی آزادی کی تحریک سمٹ کے اب خان سے ملاقات کی تحریک تک آ گئی ہے۔ اور باقی جو ہے نا، میں خان کے ساتھ جب تھا، پارٹی کے ساتھ تھا، جب انہوں نے نکال دیا اب نہیں ہوں، تو لہذا کوئی مجھ پہ اگر کوئی مجھ پہ احسان کے ڈانڈلے جتاتا ہے تو میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ابھی پھر اگر آپ پہ وقت آئے گا تو میں دیکھوں گا کہ بھائی کتنے جو ہیں ان میں مرتے اور کتنے ان میں زنخے۔ میں اس حوالے سے ایک خط لکھنے کا ارادہ رکھتا ہوں آرمی چیف صاحب کو، کیونکہ اسلام آباد میں بھی یہاں پہ کچھ لوگوں کے ساتھ زیادتی ہوئی اور وہ حقائق ابھی تک قوم کے سامنے نہیں آئے ہیں۔ یہاں پر بھی ایک ایجنسی کا نام استعمال کیا گیا کہ جی وہ چاہتے ہیں ایجنسی کی بدنامی کی، اور میرا خیال ہے کہ اسلام آباد کے لوگوں کو بھی گرفتار کیا جانا چاہیے۔ ڈکی بھائی کی وہ ویڈیو میں نے دیکھی ہے، بہت زیادتی کی ہے، اور اس کو میں کہنا چاہتا ہوں ان لوگوں کو چھوڑو مت، جنہوں نے تمہیں منہ پہ چپیڑے مارے ہیں ان کو کہو جب تک ان کو رگید نہ لو اور کتے جیسی ان کی حیثیت نہ کرو نا، وہ جو افسر ہے جنہوں نے تمہیں منہ پہ چپیڑے مارے ہیں، یہ کوئی انسان نہیں ہے، کوئی گندی نالی کے وہ کیڑے ہیں۔ ایک اختیار قانون نے آپ کو اس لیے دیا ہے کہ آپ لوگوں سے پیسے نکالیں، ان کی بیویوں کو، ان کے بال بچوں کو اور والدین کو ہراساں کریں۔ ایسے کسی سرکاری ملازم کو، کسی پاکستانی کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ بہت شکریہ سر۔ 2025 کو بھی سمرائز کر لیں سر، 2 بڑی امینڈمنٹ۔ دیکھیے 2025 یہ پاکستان ہے، ڈائنامک ایک ملک ہے، تو لہذا متحرک تو ہم نے رہنا ہے۔ باقی یہ تجربے بننے کے بعد سے لے کر آج تک جاری ہے۔ آنے والے سال میں پتہ چلے گا کہ یہ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس ہوئی ہے اس کے اس ملک کی سماج پہ، عام آدمی پہ کیا اثرات ہیں، کیونکہ ابھی عام آدمی کو شاید اتنا علم نہیں ہے کہ عدالتی جو ترمیمات ہوئی ہے جو اور کانسٹیٹیوشنل، اور سب سے بڑھ کے جو سننے میں آ رہا ہے کہ نئے صوبے بنائے جا رہے ہیں، اور اگر نئے صوبے بنتے ہیں تو پورے پاکستان کی جو شکل ہے وہ بالکل تبدیل ہو جائے گی، نئے وزیر اعلیٰ بنیں گے، اور اس کے اچھے نتائج بھی ہو سکتے ہیں، برے نتائج بھی ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر صوبے بنانے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ آپ نے خیبر پختونخوا میں تقسیم کرنی ہے اور باقی صوبوں کو چھوڑنا ہے، یہ پھر خیبر پختونخوا کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ صوبے بنانے ہیں تو سب کا سوچنا ہوگا۔ مروت صاحب، اسلام آباد کا موسم ویسے تو بہت ٹھنڈا ہے، سیاسی درجہ حرارت بہت زیادہ، وہ کس طرح نارمل ہوگا سر؟ 10 دن انتظار کر لیں، 10 دن بعد معاملات سیٹ ہو جائیں گے؟ معاملات یا مطلب یہ ہے کہ درجہ حرارت جو ہیں وہ گر جائے گا یا چڑھ جائے گا۔ پی ٹی آئی پہ آپ کو پابندی لگتی دیکھ رہے ہیں؟ پی ٹی آئی پہ پابندی نہیں لگ سکتی ہے، کیونکہ پی ٹی آئی کوئی قانون کی نظروں میں کوئی پارٹی ایسی ہے ہی نہیں جس کا نام پی ٹی آئی ہے۔